बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर उसके ऊपर कोई ज्यादा बात नहीं हो रही, लेकिन आज अचानक सुबह से ही अभी जब सूरज शुरू हुआ तो उसके साथ ही बलूचिस्तान से खबरें आना शुरू हो गई, जो बहुत ही ज़्यादा गैर मामूली खबरें थी। और उन खबरों के हवाले से ये बताया गया कि जो दहशतगर्द तंजीम है जिसके मुतालिक पाकिस्तान बहुत खुल के कहता है कि उसको इंडिया स्पॉन्सर करता है, यानी जो BLA है, तो उन्होंने मुख्तलिफ मकामात के ऊपर कोयटा समेत, अब खास बात यह है कि कोयटा जो है वो दारुल हुकूमत है बलूचिस्तान का, और आप जानते हैं कि वहां पे अगर मशरकी बाईपास की जो आज फुटेजेस सामने आई वो बहुत ही खौफनाक थी। और उनसे हटकर एक और जगह के ऊपर भी जो अकरम मार्केट है वहां पे एक स्कूल के हवाले से भी वो देखा गया। तो कहने का मतलब ये है कि मुख्तलिफ जगहों पे इत्तलात ये आई कि दहशतगर्द जो है वो पहुंचे हैं, न सिर्फ पहुंचे हैं, उन्होंने रेलवे जो स्टेशन है कोयटा का वहां पर इत्तलात आई कि वहां पर कुछ कोई फायरिंग वायरिंग और धमाके और आवाजें सुनी गई हैं। ज़ाहिर है फौरी तौर पर खौफ और हरास फैल गया और जो सोशल मीडिया है उसके ऊपर वो वीडियोज और वो विजुअल्स आना शुरू हो गए जो बहुत ही खौफनाक थे। अच्छा, अब जब ये सब कुछ हुआ फिर बहुत सारी चीजें ऐसी हुई, जब आप जानते हैं ऐसी चीजें आती हैं तो उसमें से फिर गैर मुसद्दिका चीजें भी आना शुरू हो जाती हैं। बैंक्स को उड़ाने की बातें और उनके दंदनाने की, और फिर एक खास सोशल मीडिया जो कैंपेन है वो भी हुई। तो ये बहुत ही अलार्मिंग और दिल दहला देने वाली खबर थी। अगर कोई कहे कि इस हवाले से ये ऐसा नहीं था तो बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि फिर फौरी तौर पर कुछ अमन अमान को लेकर चीजें हुई। मिसाल के तौर के ऊपर जो मुल्क भर से कोयटा से मुल्क भर के लिए जो ट्रेन सर्विस है उसको मुअत्तल कर दिया गया। तो फिर हुकूमत ने और जो मुख्तलिफ सरकारी जराए हैं, सिक्योरिटी के हैं, उन्होंने बिल्कुल इस बात के हवाले से कहा जी, इस बात की तस्दीक की कि 12 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर जो है वो दहशतगर्दों ने बिल्कुल बुज़दिलाना हमले किए हैं। लेकिन अब उसके बाद इसकी लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या है कि क्या वो हमले जारी हैं या वो क्या था। अब इस हवाले से वो जो दहशतगर्द तंजीम है उनकी जानिब से, उनके अकाउंट से भी उस हवाले से भरपूर वो चीजें फैलाई जा रही हैं। और साथ वो ये भी कह रहे हैं, इसको उन्होंने नाम जो है वो ऑपरेशन स्टॉर्म का दिया। उन्होंने पिछले साल जो अगस्त के अंदर किया था, मकसद क्या था, और फिर उन्होंने बलूचिस्तान के लोगों के हवाले से बात की। अब इसके पीछे मकसद ये था कि एक तो खौफ और हिरास फैलाया जाए, दूसरा एक अपनी कि हम बहुत ज्यादा। लेकिन फिर फौरी तौर पे जो एज ऑफ दिस मोमेंट लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि 12 मकामात हैं, जिसमें चूंकि गवादर और कोयटा दोनों इंपॉर्टेंट मकामात थे, तो गवादर और कोयटा समेत उन्होंने हमले किए। तो उन तमाम 12 मकामात के हवाले से तमाम जो एरियाज हैं वो क्लियर हैं, और वापस जो लॉ एनफोर्समेंट फोर्स एजेंसीज हैं उन्होंने उसका कंट्रोल संभाल लिया है। लेकिन इस वक्त भी मुख्तलिफ तरीके से आप ये कहिए कि जो जिस तरह कहते हैं ना कि हिट एंड रन वाला मामला इस वक्त जारी है। इस वक्त जो हमने फिर एक और जो चीज उसमें देखी कि जो खवातीन, जिसको आप कह सकते हैं कि दहशतगर्द जो बंदूक उठाए हुए थे, वो भी हमें दिखाई दी। तो अब इसका मतलब ये हुआ कि एक तो दहशतगर्द हैं, फिर खातून उसके इस्तेमाल, फिर अगर वो स्कूल के अंदर जा रहे थे तो इसका मतलब ये था कि वो इस बात के इंतजार के अंदर थे कि वो खुले, और उसके बाद जो है वो स्कूल को, ज़ाहिर स्कूल में कौन होंगे, बच्चे होंगे, इनोसेंट होंगे। अच्छा, मैं इस हवाले से 2-4 बातें जो लेटेस्ट डेवलपमेंट मेरे पास आई हैं मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो नंबर 1, जिस तरह मैंने कहा कि 12 मकामात के हवाले से उसको क्लियर कर दिया गया है, और इस दौरान जो सिक्योरिटी के इदारे हैं या पुलिस के जवान हैं उनके हवाले से भी इत्तलात आ रही हैं कि शहादतें हुई हैं। 10 के करीब एज ऑफ दिस मोड में बताया गया है कि जो अफराद हैं वो जो सिक्योरिटी के अफराद हैं उनकी शहादतें हुई पुलिस समेत, और 5 अफराद जो हैं वो सिविलियंस के मुतालिक बताया गया है। और इसके हवाले से एक बार जो और है कि इस वक्त मजमूई तौर पे जो 58 दहशतगर्द हैं उनको मारा जा चुका है। और इस हवाले से जो हिंदुस्तान का मीडिया है, इंडियन मीडिया ज़रा वो बहुत खुल के कर रहा हूं। मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूं, देखिए किसी दहशतगर्द तंजीम की, किसी तशद्दुद की, पाकिस्तान के खिलाफ बंदूक उठाने वाले की किसी तौर पर हिमायत नहीं की जा सकती। ये लाउड एंड क्लियर मैसेज है, ये आपका मेरा। अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि हम सब वतन के हर उस बेटे के साथ, हर उस बच्चे के साथ, हर उस जवान के साथ, वो मर्द हो या खातून हो, जो वतन के दिफा के लिए लड़ रहा है उसके साथ खड़े हैं, उसके लिए दुआएं भी हैं। लेकिन एक बात जरूर कहना चाहता हूं कि ये नहीं हो सकता कि आप हुब्बुल वतनी के लपेटे में, आप जज्बातियत के लपेटे में अपनी नालायकियों, नाकामियों, कोताहियों को छुपा लें और आपके हाँ जी बस छोड़ देनी। देखें आप इस वक्त नहीं, आप जरा अंदाजा लगाइए कि वफाकी वजीर दाखिला कौन है। मैं बार बार कहता हूं कि ये निजाम के हीरे हैं, पहली बात। दूसरी बात ये है
کہ ان سے ہٹ کے ذرا بلوچستان چلے جائیے. بلوچستان کی بہت تعریف ہے. سہیل آفریدی کو تو ہر وقت تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. کہتے ہیں سہیل آفریدی بہت بہتر پرفارم کر رہے ہیں, وہ سرفراز بگٹی بہت بہتر پرفارم کر رہے ہیں. تو سرفراز بگٹی کے حوالے سے بھی کیا اسی طرح سے پروپیگنڈا ہوگا جو سہیل آفریدی کے حوالے سے ہو رہا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں پر اس وقت آپ ان جگہوں پہ دیکھیں تو یہ سارے کے سارے ہیرے مسلط ہیں. یہ ہیرے کیوں مسلط ہیں؟ اس لیے مسلط ہیں کہ ان کو نوازا جانا تھا. اب اس کی پرائس کون پے کر رہا ہے؟ اس کی پرائس پاکستان پے کر رہا ہے. ہم کوئی کسی تنظیم دہشت گرد یہ وہ آپ جو پاکستان کے حق میں ہے پاکستان کے ساتھ, یہی تو ہمارا کیس ہے. لیکن اس حوالے سے جو یہ ساری چیزیں ہیں وہ اس کو بھی غور کیا جانا ضروری ہے کہ آخر جس طرح سے محسن نقوی یہ سارے باتیں کرتے تھے اور گراؤنڈ کے اوپر یہ کیا کر رہے ہیں, تو یہ ایک بات اپنی جگہ پہ موجود ہے. دوسری خبر جی عمران خان کے صاحبزادوں کے متعلق ہے. آپ جانتے ہیں کہ رات پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا جی عمران خان کی صحت بالکل ٹھیک ہے. اب اطلاعات یہ ہیں کہ عمران خان کے جو دونوں بیٹے ہیں سلیمان اور قاسم, انہوں نے پاکستان ویزے کے لیے ایک بار پھر درخواست دے دی ہے. انہیں پہلے بھی بتایا گیا تھا کہ انہوں نے ویزے کی درخواست دی تھی. حکومت کہتی تھی جی بالکل ہم ان کو وہ آئیں جی, ہم ان کو سیکیورٹی دیں گے جی, ویزا دیں گے, لیکن پھر ایسا ہوا نہیں تھا. ہم نے یہ دیکھا. اب انہوں نے ایک بار پھر ویزے کی اگر درخواست دی ہے تو آپ ان کو ویزا دیں اور ان کو کہیں جی بالکل آپ آئیں پاکستان اگر آپ آنا چاہتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں باتیں بہت کی جاتی ہیں لیکن باتوں کے بعد جو اصل گراؤنڈ کے اوپر چیز ہوتی ہے ویسا ہوتا ہوا دکھائی ہمیں نہیں دیتا. اچھا, اس کے بیچ میں جو ایک اور آج کی اہم خبر ہے, سہیل آفریدی ہم نے یہ دیکھا کہ وہ اڈیالہ کے باہر دھرنا دے رہے تھے اور اڈیالہ کے باہر دھرنے کے بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پہنچے اور انہوں نے وہاں پہ دھرنا دیا. تو اس کے بعد وہ مختلف جو اسٹریٹ موومنٹ ہے اس اسٹریٹ موومنٹ کو بھی وہ کنٹینیو کیے ہوئے ہیں. اور آج ہم نے یہ دیکھا کہ وہ وہاں سے کے پی ہاؤس سے روانہ ہوئے, چونکہ وہ اسلام آباد میں رات سے تھے اور ان کے ساتھ ان کی کیبنٹ کے ممبران بھی تھے. اور یہ لوگ جو ہیں وہ آج سوابی جانا تھا. سوابی پہلے جس دن مردان والی ریلی تھی تو سوابی اس کا پارٹ تھا, لیکن کہا گیا نہیں جی سوابی کو اس میں سے نکال دیا گیا تو سوابی اس کا پارٹ نہیں ہوگا. تو آج سہیل آفریدی وہاں پہ روانہ ہوئے اور اب اس وقت وہ گراؤنڈ کے اوپر موجود ہیں. ایک تو ان کی یہ داد ضرور بنتی ہے, یہ الگ بات ہے رات سے بحث ہو رہی ہے اس ویڈیو کے اوپر جو محمود خان اچکزئی نے جاری کی کہ جب وہ ویڈیو جاری ہو رہی تھی تو سہیل آفریدی کے ایکسپریشنز کیا تھے. تو اب وہ ضرور اپنے پبلک یا کراؤڈ کے اندر موجود ہیں. وہ اس وقت جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ اسماعیلہ جو انٹرچینج ہے سوابی کا وہاں پہ پہنچ گئے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے جو مقامی رہنما ہیں اور جو کارکنان ہیں انہوں نے ان کا بھرپور استقبال کیا ہے. مینا خان آفریدی آج صبح سے ہی وہاں پر موجود تھے کارکنوں کے ساتھ اور اطلاعات آ رہی تھی کہ وہ وہاں پہ ان کے استقبال کے لیے موجود ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھرپور طریقے سے گراؤنڈ کے اوپر موجود ہیں اور گراؤنڈ کے اوپر موجود ہو کے وہ اپنے لوگوں کو اس حوالے سے کر رہے ہیں. اچھا, ایک بات کل سے ضرور ہو رہی ہے عمران خان کی صحت کو لے کے چلیں. تحریک انصاف نے جو کہا سو کہا کہ عمران خان کا ایک جو ٹویٹ ہے جو 2019 کا ہے 24 اکتوبر 2019 کا, وہ اس وقت بہت پاپولر ہو رہا ہے. وہ پاپولر اس لیے ہو رہا ہے کہ اس وقت انہوں نے کہا کہ سیاسی اختلافات اپنی جگہ پہ, میں صدقے دل سے نواز شریف کی صحت یابی کے لیے دعا گو ہوں. انہیں علاج معالجے کی بہترین ممکنہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے میں تمام متعلقہ حکام کو ہدایت دے چکا ہوں. یعنی انہوں نے اس وقت نواز شریف کے لیے نہ صرف صحت یابی کی دعا کی بلکہ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو تمام متعلقہ حکام ہیں ان کو اس بارے میں فیسیلیٹیٹ کرنے کی ہدایات دی جا چکی ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آپ آج جب عمران خان کے بارے میں اسپیکولیشنز ہو رہی ہیں, بہت ساری باتیں ہیں, لوگ ان کے ووٹر ان کے سپورٹر جو ہیں وہ کنسرنڈ ہیں, ایون ان کی فیملی کنسرنڈ ہے, تو کیا یہی بات جو ہے وہ نواز شریف صاحب کر سکتے ہیں؟ چلیں نواز شریف صاحب کو چھوڑ دیتے ہیں, ان کی جو صاحبزادی ہیں وہ پنجاب کی چیف منسٹر ہیں اور اڈیالہ جیل جو ہے وہ ان کی ڈومین کے اندر آتا ہے. کیا وہ ایسا پیغام جاری کر سکتی ہیں یا کم از کم یہ کہہ سکتے ہیں ہم کچھ نہیں کر سکتے تو ہم عمران خان کی فیملی کو ان سے ملوا دیتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اس کا کوئی دور تک بھی امکان نہیں ہے. تو جناب یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے. اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا چینل سبسکرائب کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.